अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। क्या मतलब? ताजदीन ने कहा। आज सोमवार है, फिर वो दुकान में क्यों नहीं आया? मैं खुद हैरान हूँ जनाब, मुंशी बोला। पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ। वो छुट्टी का दिन अपने पिंड में गुजारकर सोमवार को सुबह ही दुकान पर पहुंच जाता है। ताजदीन बोला, मलिक साहब, दरअसल ये लड़का हफ्ते में सिर्फ एक दिन ही घर जाता है, लेकिन पता नहीं आज कहाँ गायब हो गया। एक लम्हे की तवक्कुफ से उसने उलझन आमेज़ लहजे में कहा, आप किस सिलसिले में इससे मिलना चाहते हैं? खैरियत तो है ना? मैंने कहा, आज मेरे थाने में मौजा रना गुजरा की एक लड़की के अगवा की रिपोर्ट दर्ज करवाई गई है। अगवा कुनिंदा की सेल में मुश्ताक अहमद का नाम लिखवाया गया है। ओह! ताजदीन ने तशवीशनाक अंदाज में सांस खारिज की, फिर बोला, अजीब बात है, मुश्ताक अहमद तो खुद भी रना गुजरा का ही रहने वाला है। जी हाँ, रिपोर्ट के मुताबिक मगदिया जमीला मुश्ताक अहमद की गली ही में रहती थी, मैंने वजाहत की। लेकिन ये कैसे हो सकता है? ताजदीन बदस्तूर तसब्बुब का शिकार था। मुश्ताक गुज़िश्ता 5 साल से मेरे पास काम कर रहा है, वो इस किस्म का लड़का नहीं है। आपकी बात अकल तस्लीम नहीं कर रही। मुंशी वज़ीर अली ने कहा, वाकई जनाब, मुश्ताक अहमद तो इंतहाई शरीफ और सुलझू इंसान है। इससे हक वजह से फ़ैल की तवक्को नहीं की जा सकती। वो जब से हमारे पास है, हमें इसने कभी शिकायत का मौका नहीं दिया। ताजदीन और मुंशी वज़ीर अली मुश्ताक अहमद की तारीफ़ कर रहे थे। इनके लहजे में और चेहरे के तासुरात इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो दरोगोई का सहारा नहीं ले रहे। लेकिन मुश्ताक अहमद की गैर मौजूदगी भी बहुत कुछ देखने पर मजबूर कर रही थी। मैंने ताजदीन को मुखातिब करते हुए पूछा, ताज साहब, आज आपने बताया है कि मुश्ताक 5 साल से आपके पास काम कर रहा था। क्या पहले भी उसने बगैर बताए इसी तरह छुट्टी की है? नहीं जनाब, ऐसा कभी नहीं हुआ, उसने जवाब दिया। वो हमेशा पेशगी इतला देकर ही छुट्टी करता था। अलबत्ता एक मरतबा उसे मलेरिया हो गया था। ये 2 साल पहले की बात है। वो हस्बे मामूल दुकान पर सोमवार के रोज़ नहीं पहुंच सका था, लेकिन दोपहर के वक्त उसका बाप ज़हूर हुसैन इतला देने आ गया था। मैंने पूछा, आज ज़हूर हुसैन या किसी और ने मुश्ताक के बारे में कोई इतला दी? मैं तो थोड़ी देर पहले ही दुकान पर पहुंचा हूँ। आज़म क्लॉथ मार्केट लाहौर गया था, ताजदीन ने बताया। फिर सवालिया नज़र से मुंशी वज़ीर अली को देखा। मुंशी इसकी निगाह का मतलब समझते हुए जल्दी से बोला, नहीं जनाब, ऐसी कोई इतला अभी तक हमें नहीं मिली। मैं तो सुबह 8 बजे से दुकान पर हूँ। मैंने कहा, रना गुजरा में मुश्ताक के वालिदैन के मुताबिक मुश्ताक आज सुबह सवेरे वाली गाड़ी से हस्बे मामूल शाहिदरा के लिए रवाना हो गया था, लेकिन यहाँ आकर पता चला कि वो आज दुकान पर पहुँचा ही नहीं। ये वाकई ताज्जुब खेज़ बात है। ताजदीन कुछ सोचने लगा। हमने मज़ीद आधा घंटा ताजदीन की दुकान पर गुजारा। दुकान में काम करने वाले दीगर मुलाजमीन से भी मुख्तलिफ सवालात किए, लेकिन मुश्ताक का कोई सुराग न मिल सका। एक बात मैंने ख़ास तौर पर नोट की थी कि ताज क्लॉथ स्टोर में मौजूद हर शख्स की राय मुश्ताक अहमद के बारे में मुस्बित और सेहतमंद थी। ये बात मुश्ताक अहमद के हक़ में जाती थी। मुझे जो बात परेशान कर रही थी वो ये थी कि मुश्ताक आज कहाँ गायब हो गया था। मुश्ताक और जमीला का एक साथ गायब होना इत्तेफाक नहीं हो सकता था। मेरे जहन के एक गोशे में इस बात का इम्कान मौजूद था कि मुमकिन है मुश्ताक ने वाकई जमीला को उड़ा लिया हो, लेकिन इसके लिए ज़रूरी था कि इस कार्रवाई में जमीला की मर्ज़ी भी शामिल रही हो। मुझे ये तो मालूम हो चुका था कि मुश्ताक जमीला पर आशिक था और इससे बेपनाह मोहब्बत करता था। अब ये मालूम करना ज़रूरी हो गया था कि आया जमीला के दिल में भी उसके लिए कोई जगह थी या नहीं, और ये बात मालूम करने के लिए मेरा रना गुजरा जाना ज़रूरी था। हम जब वापस नारंग मंडी के रेलवे स्टेशन पर पहुँचे तो मगरिब की अजान हो रही थी। ताजदीन को मैं चंद ज़रूरी हिदायत दे आया था। अगले रोज़ मैंने हवलदार सलामत अली को साथ लिया और अलग सुबह रना गुजरा की तरफ रवाना हो गया। थोड़ी पूछ परतीत के बाद मैं ज़हूर हुसैन के घर का दरवाज़ा खटखटा रहा था। मेरी दस्तक के जवाब में एक अधेड़ उम्र औरत ने दरवाज़ा खोला। इस वक्त हम वर्दी में थे। हम पर नज़र पड़ते ही उसके मुंह से बेसाख्ता निकला, हाय मैं मर गई पुलिस। इसके साथ ही उस औरत ने दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की, लेकिन मैंने दरवाजे में पाँव फंसाकर उसकी कोशिश नाकाम बना दी। वो दरवाजे के पट की ओट में हो गई, घबराए हुए लहजे में बोली। मैंने कहा, हम मुश्ताक अहमद से मिलने आए हैं। मुश्ताक? वो तो इस वक्त दुकान पर होगा, शाहिदरा में। हम कल शाहिदरा भी गए थे, वो वहाँ नहीं पहुँचा। ओह!
दरवाजे की ओर से उसकी परेशान आवाज़ आई। मैंने कहा, ज़हूर हुसैन घर है? नहीं, वो सुबह से झल्ला सज्जा गए हुए हैं। उसने बताया, शाम तक वापस आएंगे, कोई ज़मीनों का मामला है। तुम्हारा नाम गालिबन जन्नत बीबी है। मैंने कहा, तुम मुश्ताक अहमद की माँ हो? जी, मैं मुश्ताक की माँ हूँ। मैंने कहा, क्या घर में बैठने की कोई जगह नहीं है? मैं तुमसे कुछ ज़रूरी बातें करना चाहता हूँ जो यूँ गली में खड़े होकर नहीं की जा सकती। आप अंदर बैठक में आ जाएं। उसने दरवाज़ा पूरा खोल दिया। घर के अंदर आने का मेरा एक ही मकसद था कि मैं इस घर की तलाशी लेना चाहता था। हालांकि इस बात के इम्कानात न होने के बराबर थे कि अगर मुश्ताक ने वाकई जमीला को अगवा किया होगा तो वो मगरिया के साथ अपने ही घर में छुपा बैठा होगा। हम बैठक में आकर बैठ गए तो जन्नत बीवी ने पूछा, आप किस सिलसिले में मुश्ताक से मिलना चाहते हैं? तो इसका मतलब ये है कि तुम्हें इस सिलसिले का इल्म नहीं? आप ही बता दें तो ज़्यादा बेहतर है, वो बेचारगी से बोली। यहाँ तो 100 किस्म की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। मैंने मुतहम्मिल लहजे में कहा, कोई भी बात करने से पहले मैं तुम्हारे घर की तलाशी लेना चाहता हूँ, अगर तुम्हें कोई एतराज़ ना हो तो। वैसे मैं ये काम कानूनन सर्च वारंट के साथ भी कर सकता हूँ। आप तो कानून के मुहाफ़िज़ हैं, मैं आपकी राह में रुकावट नहीं बनूंगी, वो ताउन आमेज़ लहजे में बोली। कल पूरा दिन तो छोटा चौधरी और उसके डशकरे कई बार हमारे घर की तलाशी ले चुके हैं, लेकिन इन्हें कुछ नहीं हासिल हुआ तो आपको भी कुछ नहीं मिलेगा। मैंने कुरेदने वाले अंदाज में कहा, छोटा चौधरी कल सारा दिन यहाँ क्या तलाश करता रहा था? वो बुरा सा मुंह बनाकर बोली, हरामजादी फिरदौस बेगम ने छोटे चौधरी को खामखा हमारे पीछे लगा दिया है। पता नहीं इसकी फैशनी कुड़ी किस यार के साथ नथ गई है। सारी मुसीबत हमारे मुश्ताक पर आ गिरी है। वो तो बड़ा बीबा बंदा है, ऐसी ओछी हरकत कैसे कर सकता है? मैंने कहा, कल फिरदौस बेगम छोटे चौधरी के साथ मेरे पास थाने आई थी। उन्होंने तुम्हारे बेटे मुश्ताक के खिलाफ जमीला के अगवा की रिपोर्ट दर्ज करवाई है। हम इसी सिलसिले में तफ्तीश करने यहाँ आए हैं। तो फिर पहली फुर्सत में हमारे सारे घर की तलाशी ले लें, वो तंजिया लहजे में बोली। अगर मुश्ताक और जमीला बरामद हों तो मुझे हथकड़ी लगाकर ले जाएं अपने साथ। मैंने उससे मज़ीद गुफ्तगू करने से पहले हवलदार सलामत अली के साथ मिलकर पूरे घर की तफसीली तलाशी ली। नाकामयाबी के बाद हम वापस बैठक में आकर बैठ गए। जन्नत बीबी भी वहीं आकर बैठ गई। मैंने पूछा, जन्नत बीबी, तुम्हारा बेटा कल हस्बे मामूल दुकान पर नहीं पहुंचा और अब तक वापस भी नहीं आया, तुम्हारे ख्याल में वो कहाँ जा सकता है? वो दोनों हाथ मलते हुए बोली, मैं तो अब तक यही समझ रही थी कि वो शाहिदरा दुकान पर गया होगा, लेकिन आपकी इतला के बाद तो मैं बहुत परेशान हो गई हूँ। अब तो मैं एक और बात सोच रही हूँ। इतना कहकर वो खामोश हो गई। मैंने पूछा, कौन सी बात जन्नत बीबी? वो पुरख्याल लहजे में बोली, मुझे शक है कि जमीला की माँ ने ही मेरे बेटे को कहीं गायब करवा दिया है। कहीं इस मुँहकाली ने अपने बेटे के दोस्त के साथ मिलकर अपनी बेटी के दोस्त के साथ मिलकर मेरे जिगर के टोटे को ठिकाने ही तो नहीं लगा दिया। तुम किस दोस्त की बात कर रही हो जन्नत बीबी? वही मनहूस मारत छोटा चौधरी सुल्तान अहमद, उसने नफरत आमेज लहजे में कहा। फिर खुद कलामी के अंदाज में बोली, मेरे अल्लाह मैं क्या करूं? इस वक्त तो ज़हूर हुसैन भी घर में नहीं है, मैं कहाँ जाऊं अपने कलेजे को ढूंढने? मैंने हमदर्दाना लहजे में कहा, तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है जन्नत बीबी, हम तलाश कर रहे हैं तुम्हारे बेटे मुश्ताक को और फिरदौस की बेटी जमीला को भी, और बहुत जल्द हम उन्हें ढूंढ निकालेंगे। वो पुरउम्मीद नज़रों से मुझे देखने लगी। अल्लाह करे आपकी ज़बान मुबारक हो थानेदार साहब, अगर मेरा बेटा मिल जाए तो मैं जश्न मनाऊंगी। खुदा खैर करे वो ज़िंदा हो। मैंने कहा, तुम्हारे बेटे की तलाश के लिए मुझे तुम्हारे भरपूर ताउन की ज़रूरत है। बोलो, ताउन करोगी? मैं हर किस्म के ताउन के लिए तैयार हूँ। जब से जन्नत बीबी ने फिरदौस बेगम की बेटी जमीला के दोस्त छोटे चौधरी का जिक्र किया था, मेरे जहन में मुख्तलिफ सोचों के घोड़े सरपट दौड़ रहे थे। जिस बात का मुझे शुरू ही से शक हुआ था उसकी कड़ियाँ एक एक करके मिलने लगी थीं। छोटे चौधरी का फिरदौस बेगम या जमीला से बिला वास्ता या बिल वास्ता कोई ना कोई ताल्लुक ज़रूर था। मैंने कहा, जन्नत बीबी एक बात सच सच बताओ, क्या छोटे चौधरी सुल्तान अहमद का फिरदौस बेगम के घर आना जाना है? लो जी, ये भी कोई पूछने वाली बात है? वो हाथ नचाते हुए बोली, ये बात तो सारे पिंड को मालूम है, आप बाहर जाकर किसी से भी पूछ लें। मैंने कुछ देर सोचने के बाद कहा, फिरदौस बेगम के घर छोटा चौधरी किस मकसद से जाता है? आप इतने भी भोले न बने जनाब, वो मेरे चेहरे पर नज़रें जमाते हुए बोली, इसमें कौन सी समझ में न आने वाली बात है?
मैंने कहा, मुझे पता चला है कि वो अज़राए हमदर्दी फिरदौस के घर जाता है। फजल इलाही की वफ़ात के बाद वो इनका बहुत ख्याल रखता है। ये सब ढोंग है जनाब, वो मुंह टेढ़ा करके बोली। असल बात सबको मालूम है। चौधरी सुल्तान अली सिर्फ जमीला के चक्कर में फिरदौस के घर के फेरे काटता है। मैं दानिस्ता अनजान बन गया। मैं समझा नहीं जन्नत बीबी, जमीला से छोटे चौधरी का क्या ताल्लुक? वो आवाज़ दबाकर राजदाराना लहजे में बोली। अगर वाकई आपको कुछ पता नहीं है तो मैं आपको बताती हूँ थानेदार साहब। एक लम्हे को तवक्कुफ करके उसने कहा, आजकल फिरदौस बेगम बहुत ऊंचे और सुहाने ख्वाब देख रही है। उसने छोटे चौधरी को अपने जाल में फांस रखा है। वो जमीला की शादी उसके साथ करना चाहती है। क्या मतलब? मैंने अपने अंदाजे की तस्दीक और जन्नत बीबी के इंकिशाफ पर चौंकने की अदाकारी की। मुझे तो पता चला है कि छोटा चौधरी न सिर्फ शादीशुदा है बल्कि उसके 2 बच्चे भी हैं, एक बेटा और एक बेटी। वो बोली, आपने बिल्कुल ठीक सुना है, चौधरी वाकई शादीशुदा है, मगर फिरदौस बेगम किसी न किसी तरह इसे शीशे में उतारने की कोशिश कर रही है। मैंने तो यहाँ तक भी सुना है कि बड़ा चौधरी भी जमीला पर मर मिटा है। बड़े ही बेगैरत लोग हैं जनाब। पहले किसी ज़माने में चौधरी फरमान अली फिरदौस बेगम के दीदार के लिए फजल इलाही के घर आया करता था। अब इसका बेटा जमीला के दर्शन करने आता है। बड़े चौधरी ने फजल इलाही को अपना दोस्त बना रखा था। छोटे चौधरी ने अपने बाप की रिवायत को निभा रहा है। मेरा ख्याल है कि इसे इन बेचारी माँ बेटियों का गंध ही गंध है जनाब। इस पकौल ते कुछ न फरोल। जन्नत बीबी, मैंने सुना है कि तुम्हारा बेटा भी जमीला को बहुत पसंद करता था और तुमने उसका रिश्ता भी भेजा था। आपने ठीक सुना है, वो इस बात में सर हिलाते हुए बोली। मैं खुद मुश्ताक का रिश्ता लेकर गई थी, लेकिन इस तीरथ तालनी ने चिट्टा इनकार कर दिया और इसकी वजह छोटा चौधरी ही था। मुझसे तो इस नासमारी ने इतना बड़ा झूठ बोला कि खुदा की पनाह। वो कानों को हाथ लगाते हुए बोली, मुझसे फिरदौस ने ये बात कही थी कि जमीला की शादी वो इसके बचपन के मंगेतर इम्तियाज़ हुसैन से करेगी, जो जमीला का चचाजाद है और चक ढीडू में रहता है। लेकिन दूसरी तरफ छोटे चौधरी से ये खेल खेला जा रहा है। उसने एक झुरझुरी ली और बोली, अस्तगफार तौबा, फिरदौस बेगम छोटे चौधरी से क्या खेल खेलेगी? वो तो खुद बहुत बड़ा खिलाड़ी है। 2 बच्चों का बाप और ख़ानदानी चौधरी, भला जमीला जैसी नीच ज़ात मोचन से क्यों शादी करेगा? थानेदार साहब, चौधरी तो इसे बेवकूफ़ बना रहा है, बेवकूफ़। मैंने उसके तवील बयान के इख्तिताम पर कहा, जन्नत बीबी, जिस जमीला को तुम नीच ज़ात की मोचन कह रही हो, याद है इसे तुम भी बहू बनाना चाहती थी। मैं मुश्ताक की वजह से मजबूर थी, वो तेज़ लहजे में बोली, वरना मैं तो ऐसे कमज़रफ़ों को मुँह न लगाऊं। अब एक बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई थी कि छोटा चौधरी मुश्ताक के खिलाफ अगवा की रिपोर्ट दर्ज करवाने के लिए क्यों बज़िद था। वो मुश्ताक को अपना रकीब रूसिया समझता था। रकीब राह का कांटा होता है। छोटा चौधरी वो कांटा साफ करना चाहता था। अब मुझे पहली फुर्सत में मुश्ताक या जमीला को ढूंढ निकालना था। अगर इनमें से एक हत्थे चढ़ जाता तो दूसरे की तलाश में आसानी पैदा हो सकती थी। मैंने जन्नत बीवी से इस्तफसार किया। ये बात तो साबित हो चुकी कि मुश्ताक शाहिदरा नहीं पहुंचा। तुम्हारे ख्याल में वो और कहाँ जा सकता है? हमारे तो कोई ज़्यादा रिश्तेदार भी नहीं हैं, वो आम से लहजे में बोली। मुश्ताक का एक चाचा किला हरनाम सिंह में रहता है, मंजूर हुसैन, या फिर लाहौर में उसकी खाला रिफत रहती है। किला हरनाम सिंह नारंग का ही एक गांव था। मैंने जन्नत बीवी से पूछा, तुम्हारी बहन रिफत बीवी लाहौर में किस जगह रहती है? किशन नगर में, उसने बताया। गली नंबर 4 मेरा बहनोई सूबे खान वहीं किशन नगर में जूतों की दुकान करता है। मैंने एक फौरी ख्याल के तहत पूछा, तुम्हारे पास मुश्ताक अहमद की कोई तस्वीर होगी? हाँ हैगी। वो उठकर घर के अंदरूनी हिस्से में चली गई। थोड़ी देर के बाद वो वापस आई तो उसके हाथ में मुश्ताक अहमद की एक पोस्ट कार्ड साइज तस्वीर मौजूद थी। वो बोली, ये मुश्ताक ने शाहिद राही में बनवाई थी। आप इसका क्या करेंगे? मैं इसके ज़रिए मुश्ताक का सुराग लगाऊंगा, मैंने तस्वीर का जायज़ा लेते हुए कहा। खासी खूबसूरत तस्वीर है, अल्लाह करे मेरा लाल जल्द मिल जाए, वो दुआया अंदाज में बोली। मैंने कहा, ज़हूर हुसैन जब बहला सज्जा से वापस आए तो उससे कहना कि किसी वक्त थाने आकर अपना बयान लिखवा दे। ठीक है, मैं उसको आपका पैगाम दे दूंगी, वो बोली, बल्कि मैं खुद उसके साथ आऊँगी। हाँ भाई, तुम्हारा भी बयान शयान होगा, हवलदार सलामत अली ने कहा, तुम भी ज़रूर आना। मज़ीद 2-4 ज़रूरी बातों के बाद हम जन्नत बीवी के घर से निकल आए। फिरदौस बेगम का घर भी इसी गली में था और इसे रना गुजरा में हमारी आमद का भी पता चल गया था।
کیونکہ جب ہم جنت بی بی کے گھر سے نکلے تو فردوس بیگم اپنے گھر کے دروازے میں کھڑی تھی۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی اس نے کہا، تھانے دار صاحب، میری بچی کا کچھ پتہ چلا؟ میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا کہ تفتیش جاری ہے، انشاءاللہ جلد ہی اس کا پتہ چل جائے گا۔ پھر میں نے اس سے پوچھا کہ تمہارے پاس جمیلہ کی کوئی تصویر ہے؟ تصویر تو ہے، اس نے جواب دیا۔ آپ اندر آ جائیں، میں اس کی تصویر نکال دیتی ہوں۔ اسی وقت ایک لہیم شہیم شخص وہاں نمودار ہوا اور سیدھا میرے پاس آ کر بولا، ملک صفدر حیات آپ ہی ہیں نا؟ میں نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا اور اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، میں نے تمہیں پہچانا نہیں جوان۔ وہ بولا، میرا نام نظام الدین ہے۔ آپ نے مجھے پہچانا اس لیے نہیں کہ آج ہم پہلی مرتبہ مل رہے ہیں۔ نظام الدین، تم کیا کرتے ہو؟ میں نے اس کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے کہا، اور میرے پاس کیا لینے آئے ہو؟ وہ زیر لب مسکراتے ہوئے بولا، جناب میں ایک خادم ہوں، خدمت کرنا میرا کام ہے۔ آج کل میں بڑے چودھری صاحب کی چاکری میں ہوں، انہوں نے ہی مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے۔ حویلی میں چودھری صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہیں، چودھری فرمان علی صاحب۔ مجھے معلوم ہوا تھا کہ بڑے چودھری فرمان علی پر فالج کا اٹیک ہوا تھا اور اس کا نچلا دھڑ بالکل بیکار ہو کر رہ گیا تھا، وہ مستقل طور پر چرپائی کر ہو کر رہ گیا تھا۔ حویلی سے بلاوا آنے کا مطلب یہ تھا کہ رنا گجرا میں میری آمد کی خبر پھیل چکی تھی۔ میں نے نظام الدین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تم چلو، میں ایک ضروری کام نمٹا کر آتا ہوں۔ عام حالات میں یوں چودھری کے بلاوے پر حویلیوں میں جانے سے احتراز برتتا تھا، لیکن چونکہ چھوٹا چودھری کسی نہ کسی حوالے سے موجودہ کیس میں ملوث تھا، اس لیے میں خود بھی حویلی جا کر بڑے چودھری کو کریدنا اور ٹٹولنا چاہتا تھا۔ نظام الدین نے کہا، ملک صاحب مجھے معلوم ہے آپ فردوس بیگم سے جمیلہ کی کوئی تصویر حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ وہ تصویر لے لیں، ہم ساتھ ہی حویلی چلیں گے۔ اتنی دیر میں فردوس بیگم نے جمیلہ کی ایک واضح تصویر لا کر مجھے دے دی تھی اور میں حوالدار سلامت علی اور نظام الدین کے ساتھ چودھری فرمان علی کی حویلی میں پہنچ گیا۔ حویلی میں کوئی خاص چہل پہل نہیں تھی، چند ملازمین کے سوا ہمیں کوئی نظر نہ آیا۔ نظام الدین ہمیں سیدھا بڑے چودھری کے کمرے میں لے گیا۔ چودھری فرمان علی ایک منقش پلنگ پر چاروں خانے چت لیٹا ہوا تھا، ایک نوعمر خادمہ اس کا بازو دبا رہی تھی۔ ہماری آمد پر اس نے ملازمہ کو کمرے سے باہر بھیج دیا۔ نظام الدین بھی ہمیں کمرے میں پہنچا کر الٹے قدموں واپس چلا گیا۔ ہمیں دیکھ کر چودھری کے چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ رسمی علیق سلیق کے بعد ہم چودھری کے پلنگ کے نزدیک رکھے مونڈھوں پر بیٹھ گئے۔ مذکورہ مونڈھے بہت قیمتی اور آرام دہ تھے۔ چودھری نے دھیمی آواز میں کہا، مجھے تھوڑی دیر پہلے اطلاع ملی تھی کہ آپ ہمارے گاؤں میں تشریف لائے ہیں۔ میں آپ کے استقبال کے لیے اپنے پاؤں سے چل کر آپ کے پاس تو آ نہیں سکتا تھا، اس لیے آپ کو یہاں بلوا لیا۔ اگر آپ کو برا لگا ہو تو معافی چاہتا ہوں۔ ایسی کوئی بات نہیں چودھری صاحب، میں نے روا روی میں کہا، بس آپ نے بلایا اور ہم آ گئے۔ وہ گمبھیر لہجے میں بولا، آپ پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا۔ ایک لمحے توقف کر کے جب بھی کوئی نیا تھانے دار نارنگ منڈی کے تھانے میں آتا تھا تو میں پہلے خود ملاقات کے لیے اس کے پاس جاتا تھا، بس اس بیماری نے مجبور کر دیا ہے۔ اللہ آپ کو صحت دے چودھری صاحب، حوالدار نے کہا۔ چودھری بولا، ملک صاحب آپ ہمارے پنڈ میں خیریت ہی سے آئے ہیں نا؟ میں نے مختصراً بڑے چودھری کو موجودہ حالات سے آگاہ کیا جن کے بارے میں وہ بہت کم جانتا تھا۔ آخر میں نے کہا، آپ کے بیٹے نے ایک لڑکی جمیلہ کے اغوا کی رپورٹ درج کروائی تھی، یہ ساری تفتیش اسی سلسلے میں ہے۔ وہ ایک سرد آہ بھرتے ہوئے بولا، اب تو بس سلطان علی ہی حویلی میں میرے پاس رہ گیا ہے، یہ سب سے چھوٹا ہے، اس سے بڑی میری 4 بیٹیاں تھیں جو اپنے اپنے گھروں میں راضی خوشی ہیں۔ میں جب سے مفلوج ہوا ہوں چودراہٹ کے سارے معاملات سلطان علی نے ہی سنبھال رکھے ہیں۔ اسی اثنا میں نظام الدین ایک چھیر چھبیلی ملازمہ کے ساتھ 2 بڑی بڑی ٹرے اٹھائے ہوئے کمرے میں داخل ہوا۔ وہ ٹرے کھانے پینے کی اشیاء سے بھری ہوئی تھیں۔ مذکورہ ٹرے ہمارے سامنے میز پر سجا کر وہ دونوں کمرے سے نکل گئے۔ چودھری نے خوش اخلاقی سے کہا، بھائی ملک صاحب، کسی قسم کا تکلف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سب آپ ہی کے لیے ہے۔ کیوں مذاق کرتے ہیں جناب، میں نے کہا، یہ تو کم از کم 1 ہفتے کا راشن ہے۔ وہ بولا، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، بس موسم کی مناسبت سے چند مشروب ہیں، اور ہاں دوپہر کا کھانا بھی آپ کھا کر ہی جائیں گے۔ میں نے کہا، یہ ممکن نہیں ہے جناب، ہمیں فوراً تھانے پہنچنا ہے۔ تھوڑی سی بحث و تمیز کے بعد بڑا چودھری دوپہر کے کھانے سے تو ٹل گیا، مگر اس نے ضد کی کہ ہم اپنے سامنے رکھی ہوئی ٹرے سے پورا انصاف کریں۔ آخر میں نے اس سے کہا،
قانون اور انصاف کا تو صدا کا ساتھ ہے۔ میں نے نعمت خداوندی سے انصاف کرتے ہوئے پوچھا، چودھری صاحب، چھوٹے چودھری جی آج حویلی میں کہیں نظر نہیں آ رہے۔ وہ آج صبح اپنے سسرال گیا ہے، چودھری فرمان علی نے بتایا۔ بچوں کے اسکول میں چھٹیاں ہو گئی تھیں، دونوں بچے کچھ عرصے کے لیے اپنی ماں سمیت ننیال میں رہیں گے۔ سلطان کی سسرال چک جھمرا لائل پور میں ہے۔ وہ کب تک واپس آ جائے گا؟ سلطان تو میرا خیال ہے کہ 2-4 روز بعد واپس آ جائے گا، بڑے چودھری نے بتایا۔ بچے البتہ گرمیوں کی چھٹیاں گزار کر ہی آئیں گے۔ میں گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ چودھری نے تھوڑی دیر کے بعد پوچھا، ملک صاحب، آپ سلطان کے بارے میں خصوصاً کیوں پوچھ رہے ہیں؟ کیا آپ کو اس سے کوئی کام ہے؟ میں نے عرض کیا ہے نا، میں جمیلہ اور مشتاق وغیرہ کے سلسلے میں تفتیش کر رہا ہوں، میں نے معتدل لہجے میں جواب دیا۔ اتنی دیر کی گفتگو کے بعد مجھے اندازہ ہو گیا کہ چھوٹے چودھری کی بنسبت بڑا چودھری خاصا معقول آدمی تھا، یا ممکن ہے اس معقولیت کی وجہ اس کی مستقل معذوری ہو۔ کوئی بھی مستقل بیماری انسان کو یا تو بہت زیادہ چڑچڑا اور بد مزاج بنا دیتی ہے، یا پھر وہ خوش مزاج اور رقیق القلب ہو جاتا ہے۔ میرا جواب سننے کے بعد چودھری نے کہا، ملک صاحب، یہ تو مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ آپ جمیلہ کی گمشدگی یا اغوا کے سلسلے میں تفتیش کر رہے ہیں، لیکن ان معاملات سے سلطان کا کیا تعلق ہے؟ چھوٹے چودھری صاحب از خود رپورٹ درج کرانے آئے تھے میرے پاس۔ میں نے کہا، ان کا اصرار تھا کہ میں مشتاق کے خلاف رپورٹ درج کروں۔ اس کے علاوہ بھی ایک بات ہے۔ وہ کیا؟ چودھری محتاط نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے نہایت ہی چنیدہ الفاظ میں جمیلہ سلطان کا تعلق چودھری کے گوش گزار کیا تو وہ زیر لب مسکرانے لگا، پھر بہت ہی دھیمے انداز میں نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، اس قسم کی چند اڑتی اڑتی باتیں میں نے بھی سنی ہیں، لیکن سچی بات یہ ہے کہ ان افواہوں میں ذرا برابر بھی حقیقت نہیں۔ میں نے کہا، آپ ایک باپ کی نظر سے دیکھ رہے ہیں اور میں قانون کی نظر سے۔ ہماری تفتیش کی گاڑی تو شک کے پیٹرول سے چلتی ہے، آپ میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ رائی ہو تو پروت بنتا ہے۔ آپ بھی عام لوگوں کی طرح سوچنے لگے ملک صاحب، وہ ایک دم سنجیدہ ہوتے ہوئے بولا۔ میں اپنے پنڈ کے حالات سے اچھی طرح باخبر ہوں جناب، آپ مجھے عضو معطل نہ خیال کریں، مجھے ذرا ذرا سی خبریں ملتی رہتی ہیں۔ سلطان ایک شادی شدہ شخص ہے، ماشاءاللہ اس کی بیوی لاکھوں میں ایک ہے، اللہ نے اسے چاند ستاروں جیسی اولاد سے نواز رکھا ہے۔ پھر ملک صاحب وہ کیا کہتے ہیں، ذات دی کوڑ کلی تے شہتیرا نال جپھے، بھلا ایک چودھری اور موچن کا کیا تعلق؟ میں نے کہا، چودھری صاحب، کوئی تعلق نہ ہونے کے باوجود بھی چھوٹا چودھری اکثر و بیشتر فردوس بیگم کے گھر پایا جاتا ہے، اس کا کیا مطلب ہوا؟ وہ مسکراتے ہوئے بولا، اچھا یہ بات ہے۔ بھائی ملک صاحب، وہ تو میں نے خود ہی سلطان کو ہدایت کر رکھی ہے کہ گاہے بگاہے فردوس کی خیر خیریت معلوم کر لیا کرے۔ اللہ بخشے، فضل الہی نے میری بہت خدمت کی تھی، میں نہیں چاہتا کہ اس کی بیوہ کو تنگی توشی کا سامنا کرنا پڑے۔ میں خاموش ہو گیا۔ بڑے چودھری کی باتوں سے اندازہ ہوتا تھا کہ یا تو وہ اپنے سپوت کے کارناموں سے واقف ہی نہیں تھا، یا پھر وہ دانستہ اس کی پردہ پوشی کر رہا تھا۔ بہرحال میں بڑے چودھری سے زیادہ بحث و مباحثہ نہیں کرنا چاہتا تھا، لہٰذا اس سے چند ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد ہم حویلی سے نکل آئے۔ آئندہ روز میں نے ایک سپاہی کو فوٹوگرافر کے پاس بھیج کر مشتاق احمد اور جمیلہ کی تصویروں کے کئی پرنٹ تیار کروائے اور ذمہ دار افراد کو ان کی تصویریں دے کر نارنگ منڈی کے گرد و نواح میں کے علاقوں آوان، مسلم، چک ڈھیڈو، چکرالی، ڈنگا، لدھے کے ملک پور، موزہ راج پور، منڈیالہ، بابے والی اور لاہوریاں والی دونوں کی تلاش میں روانہ کر دیا۔ مجھے کبھی امید تھی کہ آنے والے دنوں میں ان میں سے ایک یا دونوں کا کوئی نہ کوئی سراغ مل جائے گا۔ میں نے اسی پر بس نہیں کی تھی کہ ایک ASI کو لاہور میں مشتاق کی خالہ کے گھر اور ایک حوالدار کو قلعہ ہرنام سنگھ میں اس کے چاچے منظور حسین کی طرف بھی روانہ کیا تھا۔ اسی شام قلعہ ہرنام سنگھ اور کرشن نگر لاہور جانے والے پولیس اہلکار واپس آ گئے۔ قلعہ ہرنام سنگھ سے یہ اطلاع ملی تھی کہ مشتاق اپنے چاچے منظور حسین کے پاس نہیں پہنچا تھا، البتہ لاہور جانے والا ASI یہ خبر لایا تھا کہ 18 جون بروز پیر مشتاق اپنی خالہ کے گھر واقع کرشن نگر گلی نمبر 4 پہنچا تھا، تاہم وہ اکیلا ہی تھا۔ ایک رات رفعت بیوی کے گھر گزارنے کے بعد مشتاق دوسرے روز یعنی 19 جون کو وہاں سے روانہ ہو گیا تھا۔ اس کی خالہ اور خالو صوبے خان کے مطابق وہ لاہور سے سیدھا اپنے کام پر یعنی شاہدرہ گیا تھا، لیکن تاج کلوتھ اسٹور واقع مین بازار شاہدرہ سے تصدیق کرنے پر معلوم ہوا کہ وہ ہنوز غائب تھا۔
لاہور سے آنے کے بعد مشتاق کہاں گیا تھا، اس کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہو سکا تھا۔ جمیلہ کے بارے میں بھی تاحال کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی تھی۔ مشتاق کا ادھورا سراغ لگنے سے ایک بات یہ بھی سامنے آئی کہ جمیلہ مشتاق کے ساتھ نہیں تھی۔ میں اور ASI بشیر احمد تازہ ترین حالات پر غور و فکر کر رہے تھے کہ بشیر احمد نے کہا، ملک صاحب مجھے تو یہ کوئی اور ہی پھڈا معلوم ہوتا ہے۔ مثلاً کیسا پھڈا؟ میں نے سوالیہ نظر سے اسے دیکھا۔ وہ بولا، میں اپنی بات کی پوری طرح وضاحت تو نہیں کر سکوں گا، تاہم میری ایک تجویز ہے۔ وہ کیا؟ میں ہمتاً گوش ہو گیا۔ میرے خیال میں آپ فوری طور پر چودھری سلطان علی کو گرفتار کر کے حوالات میں ڈال دیں۔ وہ کیوں بھائی؟ مجھے شک ہے کہ وہ جمیلہ کی روپوشی کا ذمہ دار ہے، بشیر احمد نے کہا۔ 2-4 دن پھیٹی چڑھے گی تو خود ہی سب کچھ بک دے گا۔ میں نے کہا، ہم کسی ٹھوس ثبوت کے بغیر چھوٹے چودھری پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے۔ کیا تمہارے نظر میں ہمارے پاس ایسا کوئی ثبوت موجود ہے؟ ثبوت کے بارے میں تو میں کچھ نہیں جانتا جناب، وہ جزبز ہو کر بولا، لیکن میرا دل گواہی دیتا ہے کہ یا تو چودھری سلطان نے خود ہی جمیلہ کو کہیں غائب کر دیا ہے یا پھر وہ اس کی گمشدگی کے بارے میں کچھ نہ کچھ جانتا ضرور ہے۔ اور مشتاق احمد کے بارے میں تمہارے کیا خیالات ہیں؟ جناب، مشتاق کے بارے میں تو معلوم ہو چکا ہے کہ وہ ایک دن کے لیے لاہور اپنی خالہ کے گھر گیا تھا اور جمیلہ اس کے ساتھ نہیں تھی، بشیر احمد نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں نے کہا، پھر اس کے بعد مشتاق کہاں چلا گیا؟ جناب، یہ تو کوئی معمہ لگتا ہے۔ میں نے پوچھا، کیا تمہارے خیال میں جمیلہ کی گمشدگی میں مشتاق کا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ مجھے تو وہ بے قصور دکھائی دیتا ہے۔ میں بشیر احمد کے خیالات سے کسی حد تک متفق تو تھا، لیکن میرے ذہن میں بہت سے معاملات الجھے ہوئے تھے۔ اگر واقعی جمیلہ کی روپوشی میں مشتاق کا ہاتھ نہیں تھا تو پھر وہ کہاں چلی گئی؟ اسے زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا؟ ان سوالوں کا صرف ایک ہی جواب ذہن میں آتا تھا، جمیلہ کی گمشدگی میں چھوٹے چودھری کا ہاتھ ہو سکتا تھا۔ جنت بی بی کے بیان کے مطابق چودھری سلطان جمیلہ پر لٹو تھا اور دوسری جانب مشتاق بھی جمیلہ کی چاہت کا دم بھرتا تھا۔ تو کیا چودھری نے اپنے رقیب کو ٹھکانے لگا کر اپنی پسند کو کہیں چھپا دیا تھا؟ میں جس قدر سوچ رہا تھا اتنا ہی ذہن الجھتا جا رہا تھا۔ اچانک ASI بشیر احمد نے مجھے خیالوں سے چونکا دیا۔ وہ پوچھ رہا تھا، کیا خیال ہے ملک صاحب، اگر آپ کی اجازت ہو تو چھوٹے چودھری کو حویلی سے اٹھا لیا جائے؟ مجھے پتہ چلا ہے کہ آج ہی وہ چک جھمرا سے واپس لوٹا ہے۔ میں نے معتدل لہجے میں کہا، بغیر کسی قانونی اور شہادتی تیاری کے اس قسم کا قدم اٹھانا انتہائی خطرناک ہوگا بشیر احمد۔